अस्सलाम वालेकुम। एक बहुत बड़ी रूहानी बीमारी जिसका अक्सर हम तज़किरा करते हैं और वो है गुस्सा। उफ़! ये गुस्सा जो है ये घरों को बर्बाद करके रख देता है। ये गुस्सा रिलेशनशिप्स के अंदर उलझनें डाल देता है, ऐसे उलझा देता है। ये गुस्सा एक ऐसी शैतानी अमल है कि जो आपके रिश्तों को राख कर देता है। एक लम्हे पहले जो चीज़ें बिल्कुल ठीक होती हैं, वो जब कोई शख्स गुस्सा करने लगता है तो आपके रिश्ते, आपका घर का माहौल, आपकी अपनी एनर्जी, आपका अपना ज़हनी जो रवैया है, जो आपकी स्टेट ऑफ माइंड है, सब कुछ तब्दील हो जाता है। और जब स्टेट ऑफ माइंड तब्दील होती है तो उसके बाद आपको फिर इस बात का ख़्याल नहीं रहता कि अब आपकी ज़िंदगी में क्या होगा, किस तरह से चीज़ें आगे बढ़ेंगी। सबसे पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि ये गुस्सा आखिर है क्या भला। याद रखिए कि गुस्सा एक बहुत ही मुहलिक बीमारी है। जैसे कि हम स्पिरिचुअल डिजीज़ेज़ के हवाले से गुफ्तगू करते हैं, ये डिज़ीज़ क्या होती है कि जब एवरीवन वांट्स टू बी एट ईज़, हम सब आसानी से अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, पुरसुकून ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। तो जब आप ईज़ में नहीं होते तो किस में होते हैं? आप डिसईज़ में होते हैं। यानी ये जो हमारा सुकून आज हम जिसकी तलाश में हर इंसान कोशिश कर रहा है, ये इन स्पिरिचुअल जो डिजीज़ेज़ हैं, जो बीमारियां हैं, डिसईज़ है, ये बीमारियां आपकी ज़िंदगी में डिसईज़ लेकर आती हैं, इक्वल टू डिसीज़। सो जब हम इस चीज़ का ख्याल नहीं रखते कि हमें गुस्सा चढ़ रहा है तो हमें अब कैसे रिएक्ट करना है। अच्छा, फिर होता ये है कि गुस्से में क्या मामला होता है, गुस्से में हम इस कदर अपनी सोचों का कंट्रोल खो देते हैं, अपने अल्फाज का कंट्रोल खो देते हैं और बहुत सारे केसेस में तो हम गुस्से में अपने हाथ पाँव पे भी कंट्रोल नहीं रख पाते। हम गुस्से में मार रहे होते हैं, किसी को मार दिया, किसी को टांग मार दी, अपना ही पाँव किसी बेड के साथ मार दिया। अच्छा, फिर जब आपने गुस्से में ऐसे रिएक्ट कर दिया, उसके बाद जब आप थोड़ा-सा पुरसुकून होते हैं, जब आपका थोड़ा-सा टेम्परामेंट, स्टेट ऑफ माइंड थोड़ा नॉर्मलाइज़ होना शुरू होती है, फिर क्या होता है कि फिर आप सोचना शुरू कर देते हैं कि ओहो! मैंने गुस्से में क्या-क्या कुछ कह दिया। इसी चीज़ को अपने ऊपर रख कर देखें। कई दफ़ा ऐसा होता है कि हम अपने हस्बैंड को, कभी हस्बैंड अपनी बीवी को, एक माँ अपने बच्चों को, एक घर की जो मतलब जो घर को चलाने वाली जिसका घर है, वो अपने घर में जो मौजूद हेल्प है उसको इतने बुरे अल्फाज कई दफ़ा बोल देते हैं और बोलने के बाद हम कहते हैं ओहो, आप सर पकड़ लेते हैं कि मैंने ये क्यों बोल दिया। आई डिड नॉट मीन अ सिंगल थिंग दैट आई सेड। मैंने जो कुछ बोला मैं तो वो मीन ही नहीं करती थी। मैं तो जो भी मैंने बोला है मैंने ऐसा हकीकत में तो है ही नहीं। ऐसा होता है ना, जब आप कई दफ़ा गुस्से में होते हैं तो गुस्सा इतना ग़लबा पा जाता है हम पे कि हम ऐसी-ऐसी बातें बोल जाते हैं, ऐसा-ऐसा कुछ कह जाते हैं एंड लेटर ऑन वी रिग्रेट व्हाट द हेल वी शुडंट हैव सेड दैट, हमें नहीं बोलना चाहिए था ऐसे। तो जब ये तमाम ऐसे मामलात होते हैं, जब ऐसी कोई चीज़ होती है तो ये याद रखिए कि अगर ये स्टेट ऑफ माइंड हमारे साथ आ सकती है तो यही स्टेट ऑफ माइंड हमारे घर में रहने वाले किसी और फ़र्द के साथ भी आ सकती है। अब अगर आपके घर में किसी बहुत ही करीबी को, आपकी वालिदा को, आपके हस्बैंड को, आपके किसी बड़े भाई को, आपकी बहन को, आपकी भाभी को, आपकी नंद को या किसी को भी अगर कोई गुस्सा आ गया है तो अब वो जो जिस पे गुस्सा किया गया है, अगर वो कहे कि अच्छा अब मैं पत्थर का जवाब ईंट से दूंगा, या तो उसने मुझे एक बात की है मैं 10 बातें बढ़ के आगे लगाऊंगा, तो हम एक चीज़ तो अंडरस्टैंड कर चुके हैं कि ये जो गुस्सा और गुस्से में जो रिएक्शन है ये एक बीमारी है, इट्स अ डिजीज़। सो वंस यू रियलाइज यू माइट अंडरस्टैंड द होल सिनेरियो एंड द मैकेनिज्म कि अगर एक शख्स, आपको पता चल जाता है कि वो बीमार है। आपने देखा है कि बच्चों के जब दांत निकल रहे होते हैं या बच्चों को बुखार हो जाए तो वो कितने क्रैंकी हो जाते हैं। तो जब बच्चे क्रैंकी हो जाते हैं या आपकी वालिदा ही, कई दफ़ा हमारे घर में ऐसे लोग होते हैं, खुदा ना खास्ता किसी को कोई ऐसी बीमारी हो गई है, जैसे अल्लाह हर किसी को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, कैंसर हो गया है।
یا کوئی شخص جو ہے ڈائلسس کے اوپر ہے, یا کوئی شخص جو ہے اس کو ڈیمنشیا ہو گیا ہے یا الزائمر ہو گیا ہے, تو ایسے گھر میں موجود لوگوں کے ساتھ ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے؟ کیا ہم ایک شخص جو اپنی بیماری کی وجہ سے کرینکی ہو گیا ہے اور وہ مس بیہیو کرتا ہے یا کوئی ایسی بات بول دیتا ہے غصے میں آ کے, تو کیا اس کا جواب ہم غصے سے دیتے ہیں؟ دی آنسر از نو. ہم اپنے گھر میں کوئی بیمار ہوتا ہے, یا ایون اگر ہم چلیں بیماری کی اگر ہم بات کریں, ہاسپٹل چلے جاتے ہیں, اگر کوئی شخص پین میں ہے اور وہ اتنا زیادہ کرینکی ہے, اس کو درد ہو رہا ہے پورے جسم میں, اور وہ کسی نرس کے ساتھ یا کسی ڈاکٹر کے ساتھ مس بیہیو کرتا ہے, تو بتائیے کہ کیا ہوتا ہے؟ کیا وہ ریاکشن میں ان کے ساتھ بدتمیزی کرنا شروع کر دیتے ہیں؟ The answer is no. Similarly, یہ جو غصہ ہے, یہ یقین کریں ان بیماریوں سے بھی زیادہ مہلک بیماری ہے. جن کو غصہ آتا ہے, ہمیں ان کو غصے کا جواب غصے سے دینے کی بجائے, یا غصے کے جواب میں ناراض ہو جانے کی بجائے, یا اپنے اندر گھٹن محسوس کرنے کی بجائے, بالکل ایسے آپ نے ٹریٹ کرنا ہے ایسے لوگوں کو جو آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں, جیسے آپ اپنے بچے کو جب وہ بیمار ہوتا ہے تو اس کو ڈیل کرتے ہیں, یا کسی ایسے پیشنٹ کو ڈیل کرتے ہیں کہ جس کا اس کے اوپر کنٹرول نہیں. آپ یہ سوچئے کہ کوئی شخص آپ کو کوئی ایسی بات کر دے جس کو سن کے آپ کے یہاں سے لے کے زمین تک آگ لگ جائے, آپ کے پاؤں سے لے کے سر تک آپ یو آر لٹرلی برنڈ. تو آپ یہ سوچیں اگر کسی شخص نے ایسی بات کہی ہے جس نے آپ کو جلا دیا ہے, تو آپ سوچیں کہ وہ کس قدر جلن میں ہوگا, وہ کس قدر پین میں ہوگا کہ جس کی وجہ سے وہ یہ گفتگو اور یہ باتیں آپ کے ساتھ کر رہا ہے. تو ایک شخص when you realize کہ وہ شخص جو ہے وہ غصہ کر رہا ہے, اس کو غصے جیسی ایک مہلک بیماری ہے, تو آپ نے اس کو سب سے پہلے اپنے آپ کو سیو کرنا ہے. بالکل اسی طرح سے کہ جب آپ کو گھر میں پتہ چلتا ہے, یا اگر ہم ہاسپٹل میں جائیں, ڈاکٹرز کو پتہ ہوتا ہے کہ جی پیشنٹس مختلف قسم کے آ رہے ہیں, تو وہ گلوز بھی پہن کے رکھتے ہیں, وہ ماسک بھی پہن کے رکھتے ہیں, اپنا پوری کٹ پہن کے رکھتے ہیں, باڈی سوٹ جو ہوتا ہے آل دیٹ. اسپیشلی جن دنوں میں کرونا اور یہ سارے انفیکشس ڈیزیز بہت زیادہ تھیں, جس سے انفیکشن ہو رہی تھی ایک بندے سے دوسرے بندے کو, تو سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اپنا خیال رکھنا ہے, اپنی اسٹیٹ آف مائنڈ کا خیال رکھنا ہے. When you find out that there's someone in the house جو ہر وقت اسکریم شاؤٹ غصے کی وجہ سے برے الفاظ, برے القاب, بری باتیں بولتا ہے, تو آپ نے ایک ڈاکٹر کی طرح اپنے آپ کو ہر وقت, جسے کہتے ہیں نا, SOPs اپنے فالو کرنے ہیں, اور ان SOPs کو فالو کرتے ہوئے, وہ تمام چیزیں استعمال کرتے ہوئے اپنے اسٹیٹ آف مائنڈ کو اسٹیبل رکھنا ہے. اگر ایک شخص خدا نخواستہ بلڈ اس کے ہاتھ سے نکل گیا اور وہ ہسپتال پہنچ گیا ہے, اور ہسپتال کی حالت میں اگر وہ پہنچا ہے خون میں, تو کیا ایک ڈاکٹر اس کے خون کو دیکھ کے کیا اپنا خون نکال لیتا ہے؟ نہیں, اس کو اسٹیبل ہونا بہت ضروری ہے. So if somebody is in pain, if somebody is angry, if somebody is shouting, screaming, غصے میں ہے, آپ نے اسٹیبل رہنا ہے. آپ نے اسٹیبل رہ کے اس شخص کو محبت دینی ہے, اس شخص کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے کہ آخر وہ اتنا غصہ کیوں کر رہے ہیں. اگر آپ نے بھی ایک ایکشن کا ریئیکشن دے دیا, تو پھر اس کا مطلب ہے آپ بھی بیمار ہیں. So if the people around us are having this disease of anger, ہمیں اسٹیبل رکھتے ہوئے ان کو اچھی وائبریشنز, اچھے تھاٹس, اچھی گفتگو, پیار کے لہجے میں جب آپ گفتگو کریں گے, تو یو ول سی کہ ان کا جو ریاکشن ہے وہ انشاءاللہ ٹرن اراؤنڈ ہو جائے گا. کوئی کسی کو غصے میں دیکھیں, سب سے پہلے ان کو ایک گلاس پانی دے دیں, انسٹیڈ کہ آپ آرگیومنٹس کرنا شروع کر دیں. So this is the most important thing. When you see anyone angry, become like a doctor. And then سب سے پہلے اپنے SOPs پورے کر کے then you go to that person, اور ان کو آرام سے سمجھنے کی کوشش کریں, ان سے گفتگو کریں, بات کریں. جب غصہ اتر جائے, یقین کریں جس طرح سے ہم مین نہیں کرتے جب ہم غصے میں کچھ کہتے ہیں, even our loved ones, they don't mean what they say. So please learn to forgive and forget.